इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा की कहानी बहुत इंटरेस्टिंग है। सोच रहा हूँ कहाँ से शुरू करूँ। पहले मौलाना इलियास कादरी के आशिक के बारे में बताऊं या उनके मुखालिफ के बारे में? देवबंदियों को गुस्ताख कहने वाले अली मिर्जा की स्टोरी सुनाऊं या तबलीगी जमात में जाने वाले अली मिर्जा का बताऊं? अहले हदीस को गुमराह समझने वाले की बात करूं या अहले हदीस की मस्जिद में एतकाफ करने वाले को डिस्कस करूं? मसलक अहले तशय्यो पर सवाल उठाने वाले की बात करूं या शिया आलिम को अपना उस्ताद मानने वाले का जिक्र करूं? खुद को सुन्नी देवबंदी वहाबी कहने वाले अली मिर्जा की जिंदगी पर रोशनी डालूं या फिरके से आजाद अली मोहम्मद मिर्जा की बात करूं? पेश इमाम देवबंदी होने पर 5 साल नमाज बाजमात न पढ़ने वाले लड़के की कहानी से पर्दा उठाऊं या हर फिरके के पीछे नमाज को जायज करार देने वाले इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा की कहानी सुनाऊं? इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बोल्ड स्टेटमेंट्स देने वाले से शुरू करूं या कुछ लोगों के मुताबिक बुग़्ज़े इमरान में मुब्तला इंजीनियर को एक्सपोज करूं? इंजीनियर साहब की लाइफ रोलर कोस्टर की तरह है। उसमें एडवेंचर भी है और मिस एडवेंचर भी, इस्लामिक टच भी है और पॉलिटिकल हेट भी, लोगों की मोहब्बत भी है और नफरत भी, जिद्दोजहद भी है और गिरफ्तारी भी, बहादुरी भी है और गद्दारी भी। इसलिए आपको शुरू से बताना पड़ेगा। मगर यार ये डॉक्यूमेंट्री हमने आपकी रिक्वेस्ट पे बनाई है, तो आप भी हमारी एक रिक्वेस्ट को पूरा करें, सब्सक्राइब दी चैनल। ये जहलम है, पंजाब का एक छोटा सा शहर जिसके एक तरफ दरिया बहता है और दूसरी तरफ मशीन मोहल्ला। इसी मोहल्ले के एक छोटे से घर में मिर्जा अरशद महमूद के यहाँ एक बच्चा पैदा होता है। नाम रखा जाता है मोहम्मद अली। मिर्जा अरशद महमूद ना मुफ्ती थे ना मौलवी, एक बैंक में मुलाजिम थे, इसलिए घर में ना कोई मदरसा था ना खानकाह, ना पीरी मुरीदी का कोई सिलसिला। बाप नौकरी पर जाता, माँ घर संभालती और अली अपने 2 भाइयों के साथ स्कूल जाता। ये बिल्कुल आम सा घराना था, मगर इस आम से घर में रहने वाले अली के शौक बचपन से ही खास थे। उसको अपने मोहल्ले में सब्ज अमामे वाले कई लोग नजर आते। वहां से मदनी काफले निकलते, दर्सो नात की महफिलें होती। अली को खेल कूद से ज्यादा मजहब से लगाव था, इसलिए वो मैदान में क्रिकेट खेलने के बजाय इन सब्ज अमामों वाले काफलों के पीछे चल पड़ा। दावते इस्लामी, यही अली का पहला इश्क था और ये इश्क वक्त के साथ साथ बढ़ता चला गया। 1992 में मोहम्मद अली ने मैट्रिक किया, 1994 में FSC और उसी साल कराची में दावते इस्लामी का इज्तिमा भी हुआ जिसमें अली आगे था। फिर 1995 से 2001 तक मुल्तान के इज्तिमात, जहां काफिला जाता अली वहां मौजूद होता। ये इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी का हॉस्टल है। मगरिब की अजान हो रही है, कमरे के सारे लड़के वुजू करके निकलते हैं, मगर एक लड़का नहीं निकलता और दरवाजा बंद कर देता है। मस्जिद में बाजमात नमाज हो गई। फिर वो लड़का बाहर निकला, वुजू किया और अलग नमाज पढ़ी। दोस्तों ने पूछा, क्या हुआ, तुमने अलग नमाज क्यों पढ़ी? वो जवाब देता है कि ये जो मस्जिद का इमाम है ना, इसके पीछे नमाज नहीं होती क्योंकि ये दूसरे मसलक का है। वो लड़का कोई और नहीं, अली मिर्जा ही था। और ये एक दिन की बात भी नहीं थी। 5 साल तक मोहम्मद अली ने ऐसा ही किया, सिर्फ इसलिए कि इमाम मस्जिद का फिरका अलग था। कौन जानता था कि फ्यूचर में यही लड़का लाखों लोगों को दर्ज देगा कि हर मसलक के पीछे नमाज जायज है। नमाज में आपने कभी भी उम्मत से अलग नहीं होना। जिस फिरके की मर्जी मस्जिद आ जाए, आपने वहां नमाज पढ़ लेनी है। नमाज एक बंदे का अल्लाह के साथ ताल्लुक है, इसका इससे कोई लेना देना नहीं है कि सामने इमाम कौन खड़ा हुआ है। ये हुआ कैसे, आगे बताता हूँ, क्योंकि उससे पहले ये जानना जरूरी है कि वो पहला टर्निंग पॉइंट क्या था जो अली की जिंदगी में आया। जून 2000 में अली की डिग्री मुकम्मल हुई। उस दौरान मोहम्मद अली दावत इस्लामी का कोई इज्तिमा नहीं छोड़ता, हर एक्टिविटी में सबसे आगे होता। और फिर अगले ही साल वो खत आ जाता है जिसका मैंने इंट्रो में बताया था। हाजी इब्राहिम कादरी अपने तहफ़्फ़ुज़ात मौलाना इलियास कादरी के सामने खुफिया तौर पर तो रखते हैं, लेकिन वो पब्लिक हो जाते हैं और ऐसे दावत इस्लामी 2 हिस्सों में डिवाइड हो जाती है। अली के लिए सदमा बहुत गहरा था, इतना गहरा कि उसका दिल ही उठ गया। अली दावत इस्लामी छोड़कर आजाद बरेलवी बन गया, यानी जमात छोड़ दी लेकिन नजरियात वही थे। बिल्कुल वैसे ही जैसे फरवरी के इलेक्शन में PTI के लोग आजाद उम्मीदवार की हैसियत से तो लड़े, यानी जमात नहीं थी मगर नजरियात वही थे। वो पार्टी जिसमें अली ने नौजवानी गुजार दी, वो छोड़कर जहलम वापस आ गया और नौकरी की तलाश शुरू कर दी। नौकरी तो नहीं मिली मगर मौका मिल गया।
صحیح بخاری اور صحیح مسلم خود پڑھنے کا۔ مذہب کا شوق تو شروع سے تھا، کتابوں کا وہ عاشق تھا، میٹرک میں ہی کئی دینی کتابیں مکمل پڑھ بھی چکا تھا۔ 2001 سے 2002 تک علی گھر پر تھا مگر فارغ نہیں، اس نے صحیح مسلم اور صحیح بخاری ختم کی۔ یہ زندگی میں پہلی بار تھا جب کئی کانسیپٹس خود سے پڑھ کر کلیئر ہوئے، ذہن کھلا اور پھر قدرت نے ایک اور موقع دیا۔ علی کی ایک سرکاری ادارے میں جاب لگ گئی، آفس اسلام آباد میں تھا اس لیے جہلم چھوڑنا پڑا۔ اسی دوران اس کی شادی بھی ہوئی مگر اس سے علی کی لائف پر کچھ خاص اثر نہیں پڑا کیونکہ اہلیہ تو فیملی کے ساتھ تھی اور فیملی جہلم میں تھی۔ علی میرڈ ہونے کے باوجود بیچلرز والی لائف انجوائے کر رہا تھا مگر چائے کے ہوٹلز یا کلبز میں نہیں بلکہ ریسرچ میں۔ اسلام آباد میں اکیلے رہنے کا یہ فائدہ ہوا کہ اسے مزید دینی تحقیق کا وقت مل گیا۔ علی اور اس کے چند دوست آفس سے آنے کے بعد اسی کام میں لگے رہتے، دماغ کھلا، سوچ بدلی، نئے سوالات ذہن میں کھڑے ہو گئے۔ اس لیے تو ہم بھی کہتے ہیں انریولنگ دا وائی، کیونکہ یہ کیوں ہی ہوتا ہے، وائی ہی ہوتا ہے جو آپ کے ذہن کی گرہیں کھولتا ہے اور آپ کو نئے راستے پر لے چلتا ہے۔ علی کو بھی اپنے وائی کی تلاش تھی مگر راستہ نہیں مل رہا تھا۔ کیا کروں، کہاں جاؤں، کس سے پوچھوں، کون صحیح، کون غلط، کون جنتی، کون دوزخی، علی کو سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ یہ سی ڈیز کا دور تھا، انٹرنیٹ اس وقت اتنا عام نہیں تھا، فلمیں، ڈرامے، گانے سب سی ڈیز میں آتے تھے۔ ایک دن علی کے دوست نے اسے ایک سی ڈی دی اور کہا، یار یہ اشفاق احمد کا ڈرامہ ہے، اس کو دیکھنا، من چلے کا سودا۔ اس ڈرامے میں ایک کروڑ پتی شخص اپنی ساری دولت چھوڑ کر اللہ کے راستے پر نکل جاتا ہے۔ یہ ڈرامہ دیکھ کر ایک بار پھر علی کو اپنا ماضی یاد آ گیا، جب وہ دعوت اسلامی میں تبلیغ دین کیا کرتا تھا۔ خون جوش مارتا ہے، وہ ایک بار پھر تبلیغ کا ارادہ کرتا ہے مگر اس بار دعوت اسلامی کے پلیٹ فارم سے نہیں بلکہ آزاد۔ علی اسلام آباد کے سیکٹر G10-4 میں رہتا تھا، وہیں ایک مسجد تھی، اسی میں علی نے لیکچرز دینے شروع کر دیے۔ پیر کو درس قرآن، منگل کو درس حدیث، بدھ کو فقہی مسائل اور جمعرات کو تصوف۔ مجمع بڑھنے لگا، مزید تحقیق کا شوق بھی بڑھنے لگا، لیکن اب بھی علی خود کو ایک فرقے سے منسوب رکھتا مگر جلد ہی یہ نسبت ختم ہونے والی تھی۔ یہ مارچ کا مہینہ تھا جب علی کو آفس سے کال آئی کہ کام کے سلسلے میں کراچی اور پھر بلوچستان جانا ہے۔ وہ کراچی گیا، مفتی منیب الرحمان سے ملاقات بھی کی، انہی کے جاننے والے کے مدرسے میں 2 دن قیام کیا اور پھر ڈیفینس کے ایک بنگلے میں آ گیا۔ یہ بنگلہ آفس کی طرف سے تھا جس میں سٹاف کو ٹھہرایا گیا تھا۔ اسی آفس سے تھوڑی دور سمندر تھا جس کی لہروں کی آواز صاف سنائی دیتی اور وہیں پر ایک مسجد بنی ہوئی تھی۔ ایک دن علی کو ظہر کی نماز پڑھنی تھی اور وہ دل ہی دل میں سوچ رہا تھا کہ جو سامنے مسجد ہے یہ کس فرقے کی ہے، کیونکہ نہ اس مسجد پر کوئی بورڈ تھا نہ نشانی جس سے پہچان ہو سکے۔ اس نے آس پاس کے لوگوں سے پوچھا یہ کس فرقے کی مسجد ہے؟ جواب ملا کسی فرقے کی نہیں، بس مسجد ہے۔ علی حیران ہوا اور پوچھا اس مسجد میں کوئی لائبریری ہے؟ لوگوں نے بتایا ہاں بیسمنٹ میں ہے۔ علی بیسمنٹ گیا تو کتابیں اور سی ڈیز دیکھ کر پتا چلا کہ یہ ڈاکٹر اسرار احمد کی مسجد ہے۔ یہ سن کر علی خوش نہیں ہوا کیونکہ اس وقت اس کے دل میں ڈاکٹر اسرار احمد کے لیے صرف مخالفت تھی۔ وہ ایک سی ڈی اٹھاتا ہے، قرآن اور اقبال۔ نیت یہ تھی کہ دیکھوں تو صحیح کہ ڈاکٹر اسرار احمد نے اقبال پر کیا اعتراض کیا ہوگا، یعنی سی ڈی بھی مخالفت کی نیت سے اٹھائی مگر واپس آ کر جب وہ سی ڈی لگاتا ہے تو میسج کچھ اور نکلتا ہے۔ میسج یہ تھا کہ مسلمانوں کے زوال کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے قرآن چھوڑ دیا۔ یہ جملہ جتنا سادہ تھا اتنا بھاری بھی تھا۔ اس ایک جملے نے علی کا خود کو دیکھنے کا زاویہ ہی بدل دیا۔ اگر تم پر یہ حقیقت آشکار نہیں ہو رہی کہ یہ کتاب و سنت کی دعوت حق ہے تو تمہارا کچھ بھی نہیں ہم کر سکتے۔ اس رات کے بعد تو علی کے لیپ ٹاپ پر ڈرامے نہیں امام کعبہ کی تلاوت اور فتح محمد جہلندری کا ترجمہ چلنے لگا۔ وہ باقاعدگی سے بیان القرآن سننے لگا اور یوں ڈاکٹر اسرار احمد علی کے پہلے استاد بن گئے۔